बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, हर इंसान की ज़िंदगी मुश्किलात से भरी हुई ज़िंदगी है। दुनिया में दो चीज़ें मुश्तरक हैं। एक तो हर इंसान कामयाब होना चाहता है, और दूसरा दुनिया का कोई इंसान भी ऐसा नहीं जो मुश्किलात में ना हो, जो मसाइब, तकालीफ, आलाम से ना गुज़र रहा हो। एक तरफ हर इंसान ये चाहता है कि मैं कामयाब हो जाऊँ, दूसरी तरफ मुश्किलात बेतहाशा हैं, मसाइल बेतहाशा हैं, परेशानियां बेतहाशा हैं। एक ऐसा सिलसिला है जो ख़त्म होने का नाम नहीं लेता। इंसान एक मुश्किल से निकलता है, दूसरी सर उठा लेती है, एक परेशानी से निकलता है, दूसरी परेशानी आ जाती है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि अगर हम चाहें तो उन पर काबू पा सकते हैं। बिलखुसूस एक चीज़, अगर इंसान उस पर 100% अमल करने की कोशिश करे और अपने अंदर ऐसा ज़ब्त और बर्दाश्त और तहम्मुल पैदा कर ले कि उस पर हमेशा कारबंद रहे, तो बहुत सारी मुश्किलात से बच सकते हैं। दुनिया में जितने बड़े इंसान गुजरे हैं और उनकी जितनी बड़ी बड़ी कामयाबियां हैं, उनके पीछे एक वजह मुश्तरक है, और वो है राजदारी। जो इंसान अपनी किसी बात को राज नहीं रख सकता, वो ज़िंदगी में कभी कोई बड़ा काम अंजाम नहीं दे सकता। सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह, कुस्तुनतुनिया को फ़तह करने वाला, जिसने अपने नाम के साथ क़यामत तक के लिए फ़ातेह का लक़ब लगवाया। नाम तो मोहम्मद था, लेकिन इतना अजीम फ़ातेह बाज़ मुअर्रिख़ीन ने सिकंदर यूनानी और नेपोलियन फ़रांसीसी से बड़ा दिमाग वाला करार दिया है सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह को। 21 साल की उम्र में उस इंसान ने, उस नौजवान ने वो कारनामा अंजाम दिया कि जो उससे पहले वाले बड़े बड़े सिपह सालार अंजाम नहीं दे सके। बहुत सारी वजूहात हैं, लेकिन उन बहुत सारी वजूहात में जो एक ख़ास वजह, जो वो ख़ुद भी बयान करते थे, हमसे किसी ने, उनके सिपह सालार ने एक दफ़ा पूछा कि आप इन दिनों किस तरफ का इरादा रखते हैं, यानी किस इलाके की तरफ आप हमलावर होना चाहते हैं। एक ऐसा मौका आया कि 3 मुहिम्मात उनके सामने थी, तीनों तरफ लश्कर कशी करनी थी, लश्कर लेकर जाना था, मुहिम जोई थी, और 3 अतराफ़ में से किसी एक तरफ भी जाना था। तो सिपह सालार ख़ुद परेशान था कि किस तरफ का इरादा है। और सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह की आदत ये थी कि वो अपने वज़ीर आज़म को भी कोई बात बताने का रवादार नहीं था, उससे भी राजदारी का मामला था। तो सिपह सालार ने जब पूछने की कोशिश की और इसरार किया, तो कहा कि अगर मुझे पता चल जाए कि मेरे दाढ़ी के बाल को मेरी बात का इल्म हो चुका है, तो मैं उसे उखेड़ कर आग में जला दूँ। यानी ये इतनी अहम है कामयाबी हासिल करने के लिए। कुस्तुनतुनिया को फ़तह करने से पहले 1 साल तक सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह ने तैयारी की, लेकिन किसी एक फ़र्द को कानो कान ख़बर नहीं होने दी, और कुछ सोच भी नहीं सकता था कि 21 साला नौजवान अभी अभी जिसको हुकूमत मिली है, इतनी जल्दी इतने बड़ी मुहिम जोई का रवादार हो सकते हैं, और ये इतना बड़ा कारनामा अंजाम देने के लिए तैयार हो सकते हैं। ये इतना बड़ा काम था, इसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था, वहम गुमान भी नहीं कर सकता था सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह के बारे में कि ये इन दिनों में ये कारनामा अंजाम देगा। लेकिन 1 साल तक तैयारी की और किसी को कानो कान ख़बर नहीं होने दी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का को फ़तह करना चाहते थे, तो इंतहाई राजदारी का मामला किया, और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सिवाय ख़ास सहाबा के, और वो ख़ास सहाबा को भी इसलिए बताया, एक तो तैयारी करवानी थी, और दूसरा ये कि अबू सुफियान मदीना मुनव्वरा आके सुलह की तजदीद चाहता था, और उसने सहाबा से भी मुलाकातें की, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी मुलाकात की, क्योंकि उसको ख़तरा था कि हमने अहद को तोड़ दिया है, अहद शिकनी की है, अब और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम पर हमलावर हो सकते हैं। तो चूँकि सहाबा को भी कुछ शक था, इसलिए आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कुछ सहाबा को बताया, लेकिन साथ इतनी राजदारी बरती कि अबू कतादा बिन रबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मक्का मुकर्रमा की तरफ सफ़र करने से पहले
ایک لشکر دے کر بھیجا، دستہ چھوٹا سا 8 افراد پر مشتمل ایک چھوٹی سی جماعت تھی، ان کو بھیج دیا۔ مدینہ منورہ سے 36 میل کے فاصلے پر ایک علاقہ تھا، اس طرف کو بھیج دیا۔ لوگوں نے سمجھا کہ شاید اس طرف کوئی حملہ کرنے کا ارادہ ہے، اور وہاں جو آس پاس کے اطراف کے جو قبائل تھے ان میں بھی یہی خبر پھیل گئی، اور آپ علیہ السلام یہی چاہتے تھے کہ اس علاقے کے اندر یہ خبر پھیل جائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرف کا ارادہ رکھتے ہیں۔ وہ لشکر وہاں پہنچا، اس لشکر کو بھی وہاں پہنچنے کے بعد پتہ چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو مکہ کی طرف سفر کر گئے ہیں، اور بعد میں وہ مکہ کے راستے میں آپ علیہ السلام کے ساتھ آ کر شامل ہوا۔ حاطب بن ابی بلتع رضی اللہ تعالیٰ عنہ بدری صحابی ہیں، ان سے یہ کوتاہی ہوئی کہ انہوں نے اپنے خاندان کے افراد کو بچانے کے لیے، کچھ رعایتیں حاصل کرنے کے لیے، حضور علیہ السلام کا یہ راز ایک خاتون کے ذریعے، غالباً سارہ اس کا نام تھا، اس کو ایک رقعہ دیا اور مکہ کے سرداروں کے نام لکھا کہ حضور علیہ السلام عنقریب مکے پر حملہ آور ہونا چاہتے ہیں۔ مقصود یہ تھا کہ مکے میں چونکہ میں اجنبی ہوں، باقی تو سب صحابہ کے خاندان والوں میں سے کوئی نہ کوئی وہاں موجود تھا، یہ اکیلے ہجرت کر کے مدینہ آ گئے تھے، مکہ مکرمہ میں ان کا خاندان اکیلا تھا، تو ان کو خطرہ تھا کہیں میرے خاندان کو مشرکین مکہ تکلیف نہ پہنچیں، اس لیے اس نے چاہا کہ میں مکے والوں پر یہ احسان کر دیتا ہوں، اس کے بدلے میں مکے والے میرے خاندان کے ساتھ یہ رعایت کریں گے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بہرحال جیتنا ہی ہے، فتح تو بہرحال ہماری ہوگی، مشرکین نے ہر حال میں شکست کھانی ہے۔ تو ان سے یہ غلطی ہو گئی، اور انہوں نے یہ راز اس کو بتا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے مطلع فرما دیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کے راستے میں اپنے جاسوس چھوڑے ہوئے تھے کہ جو آدمی مشکوک نظر آئے، جاسوس نظر آئے اور لگے کہ کوئی مخبری ہے تو اس کو فوراً گرفتار کر لیا جائے۔ حضور علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بتایا، آپ علیہ السلام نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ 3-4 صحابہ کو بھیجا، وہ گئے اس عورت کو مقام خاخ ایک جگہ ہے کہ وہاں وہ ملے گی، آپ علیہ السلام نشاندہی کر دی تھی، صحابہ وہاں پہنچے، اس کو گرفتار کیا اور اس سے کہا کہ جو تمہارے پاس رقعہ ہے، خط ہے، وہ ہمارے حوالے کرو۔ اس نے بڑے یقین کے ساتھ اور بڑے اعتماد کے ساتھ انکار کیا کہ میرے پاس تو ایسا کوئی خط نہیں ہے۔ صحابہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کا 100% یقین ہوتا تھا، انہوں نے کہا کہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ تمہارے پاس وہ خط نہ ہو، وہ نکالو۔ یہاں تک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تم نے وہ خط شرافت سے ہمارے حوالے نہ کیا، ہمیں اگر تجھ کو ننگا کرنا پڑا تو ننگا کریں گے، لیکن وہ رقعہ اور خط تم سے لیں گے۔ وہ خاتون ڈر گئی اور بالآخر کہنے لگی کہ آپ لوگ اس طرف منہ کریں تو میں نکال کر دیتی ہوں۔ پھر اس نے اپنے بالوں سے، سر کی چوٹی سے وہ نکال کر رقعہ صحابہ کے حوالے کیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے کر پہنچے، اس کا مضمون یہی تھا کہ حضور علیہ السلام مکہ مکرمہ پر حملہ آور ہونے والے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حاطب بن ابی بلتع کو بلایا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں موجود تھے، فرمانے لگے اللہ کے نبی مجھے اجازت دیں میں اس منافق کی گردن مار دوں، میں اسے قتل کر دوں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ عمر تمہیں معلوم نہیں ہے کہ یہ بدری صحابی ہیں، اور بدری صحابہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے اعلان فرما دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے سارے گناہوں کو، اگلے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی آنکھوں میں آنسو آ گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حاطب بن ابی بلتع کو معاف کر دیا۔ لیکن رازداری کتنی بڑی چیز ہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا اپنے عمل سے۔ پوری زندگی کا طرز عمل یہ تھا کہ جس طرف کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جانا ہوتا تھا اس کا اشارہ نہیں دیتے تھے، بلکہ جب سفر کا بھی آغاز کر دیتے تھے تو مدینہ منورہ سے نکلتے ہوئے اگر مثال کے طور پہ مشرق کی طرف جانا ہے، مشرق کی طرف کا اگر ارادہ ہے تو مغرب کی طرف جا کے اور اس طرف سے گھوم کے پیچھے سے آ کے اس مقام کی طرف جاتے تھے جو مطلوبہ مقام ہوتا تھا۔ تو ہم اپنی زندگی میں، اجتماعی زندگی میں، انفرادی زندگی میں جب تک رازداری کو اہمیت نہیں دیں گے اس وقت تک ہم کامیابی حاصل نہیں کر سکتے۔ انفرادی زندگی ہو، اجتماعی زندگی ہو، جتنی زندگی کا نازک معاملہ، اہم معاملہ ہو جاتا ہے، رازداری کی اتنی ہی زیادہ اہمیت ہو جاتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا کہ آپس میں جو میاں بیوی کی باتیں ہوتی ہیں،
जो राजदारी की चीज़ें होती हैं उनको भी किसी दूसरे तीसरे फ़र्द के सामने बयान करना जायज़ नहीं है। तो जो आदमी अपनी खुशी को ना छुपा सके, अपने गम को ना छुपा सके और अपने राज को राज न रख सके, तो ज़ाहिर बात है कि वो फिर ज़िंदगी में किसी बड़ी कामयाबी की तवक्को करने का रवादार नहीं है। अगर हम ये चाहते हैं कि ज़िंदगी कामयाबी के साथ गुज़रे तो हमें अपनी ज़िंदगियों में इस बात को अहमियत देनी होगी। जब तक हम इस बात को अहमियत नहीं देंगे, ये जो घरों के अंदर रोज़ाना के झगड़े, मसले, मसाइल, उसकी बुनियादी वजह ये है कि हमसे बात रहती नहीं, बात अगले को बताई, उसने फिर आगे वाले को बताई, उसने फिर तीसरे चौथे को बताई, घूम फिर के बात पहले के पास आ गई, वो इख्तलाफात हो गए, आपस में नाराज़ियाँ हो गई, भाइयों के दरमियान इख्तलाफात हो गए। एक ही फैमिली में रहने वाले अफराद के दरमियान दिलों में दूरी तब पैदा होती है कि जब कोई चीज़ राज नहीं रहती और वो घूम फिर के वहाँ पर आती है, तो उससे फिर झगड़े जन्म लेते हैं। अल्लाह ताला हमें सही मानों में राज को अहमियत देने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, राज को राज रखने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। दोस्त अहबाब कहते हैं कि आप वीडियो के आखिर में ये नहीं कहते कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, तो ये एक रिवायती सी बात है, लेकिन बहरहाल ये रिवायत है तो हम भी इसको पूरा करते हैं। आपसे गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें और इसको शेयर किया करें, लाइक किया करें और बेल आइकन पर ज़रूर उसको दबा दिया करें ताकि आने वाली नई वीडियोस जो हैं वो आप तक लोगों तक पहुंचती रहें। वमा अलैना इल्लल बलाग।